मेरी तरफ से सबको सलाम। खुदावंद यीशु मसीह के 7 सलीबी कलमात में से मेरे पास चौथा कलमा है। मरकज़ की अंजील उसका 15 बाब और उसकी 34 आयत। आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दी। सलीब पर मुकम्मल 6 घंटे सख्त मुसीबत और अजाब उठाने के बाद हमारे निजात दहिंदा के लबे हाय मुबारक से ये अल्फाज निकले। ये अल्फाज एक पुकार है और ये पुकार जुमे के दिन 3 बजे शाम के करीब फ़िज़ा में गूंजी। इसका पहला कलमा माफ़ी का कलमा है। आए बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। इसका दूसरा कलमा निजात का कलमा है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। इसका तीसरा कलमा मोहब्बत का कलमा है। आए औरत देख तेरा बेटा, देख तेरी माँ। पहले 3 कलमे दिन की रोशनी में कहे गए और आखिरी 4 जबकि अंधेरा छा गया, ये चारों तीसरे पहर के करीब कहे गए। उस वक़्त यस्सु ने नहायत दर्दनाक आवाज़ से चिल्लाकर कहा, आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये तकलीफ़ से भरे हुए अल्फाज मेरे और आपके यीशु के दुखों और मुसीबतों को बयान करते हैं। वो जो गुनाह से वाकिफ़ ना था बल्कि हमारे गुनाहों का बोझ ले लिया। हर वो बोझ मेरे और आपके यीशु ने ले लिया जिससे हम कुबड़े हो चुके थे। अजीज़ों, यीशु मसीह के आने की नबूवत हर एक नबी ने की है जिसका ज़िक्र बाइबल मुक़द्दस में मौजूद है। पुराने अहदनामा में अगर देखें तो जितने भी नबी दुनिया में आए थे उन सबको यीशु मसीह के आने का इंतज़ार था। यीशु मसीह वो पेशनगोई थी, वो नबूवत थी जो अपने वक्त पर पूरी होनी थी। यानी 1,44,000 नबियों के बाद मेरा और आपका यीशु दुनिया में आया। वो अपने घर में आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया बल्कि उसके खिलाफ हो गए, उससे नफ़रत की गई, उस पर गुस्सा किया गया, उसे गुनाहगारों में शुमार किया गया। उसके दाएं और बाएं चोर और डाकू भी मसलूब किए गए। कोई किसी के लिए क्या ही कर सकता है अजीज़ों, ये कि अपनी जान दे दे, मगर मेरे और आपके यीशु ने जान भी दी, गुनाह भी ख़त्म किए, बीमारियां भी ख़त्म की और वो रोग भी ख़त्म किए जो नामुमकिन थे। अजीज़ों, यकूब का ख़त उसका 4 बाब और 6 आयत में लिखा है कि खुदावंद मगरूरों का मुकाबला करता है, लेकिन जब बात बेटे की आई तो खुदावंद ने उसे छोड़ दिया। मगरूरों और हसद करने वालों के बीच अकेला छोड़ दिया, क्योंकि खुदावंद ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। हालेलुया। क्या किया खुदावंद ने? अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। यहाँ पर कितने माँ बाप हैं जो किसी के लिए अपना इकलौता बेटा बख्श देंगे? कोई भी नहीं। कोई इतनी बड़ी कुर्बानी नहीं दे सकता अजीज़ों। हालेलुया। मेरे और आपके यीशु को खुदावंद ने बख्श दिया हमारे लिए कि जो मर्जी उसके साथ हो। खुदावंद के फरिश्तों ने, किसी ने दखल अंदाजी नहीं की। क्यों नहीं की? अगर दखल अंदाजी करते तो वो नबुव्वतें, वो पेशनगोइयाँ पूरी ना होती जो मेरे और आपके यीशु के लिए कही गई थी। हालेलुया। पहला कुरिन्थियों 2 बाब और उसकी 9 आयत, जो चीज़ें ना आँखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदावंद ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। अजीज़ों, एक सवाल है, क्या वाकई खुदावंद ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार किया सब कुछ? नहीं अजीज़ों, खुदावंद ने हमसे मोहब्बत रखी है। हमने उससे मोहब्बत नहीं की बल्कि उसने हमसे मोहब्बत की, तभी तो उसने बेटा बख्श दिया। अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि हमने उसे नहीं चुना बल्कि उसने हमको चुन लिया। हम उसके लोग हैं, हम उसकी भेड़ें हैं, हम मुक़द्दस कौम और शाही कहनों का फ़िरका हैं। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट समय मिल गई यीशु की कुर्बानी से। हालेलुया। हमारा कोई वजूद नहीं था, कोई पहचान नहीं थी। अगर यीशु ना कुचला जाता तो आज हम यहाँ पर सलामत ना बैठे होते।
میرے اور آپ کے یسوع نے ہمیں یہ شرف حاصل کیا، ہمیں دیا کہ ہم اس کی بھیڑیں اور ایک مقدس قوم اور شاہی کہنوں کا فرقہ ہے۔ ہم نے اس سے نہیں عزیزوں، بلکہ اس نے ہمیں چنا ہے۔ ہاللیلویا! یسوع مسیح خدا کا بیٹا اس لیے ظاہر ہوا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے۔ کوئی گناہ گار اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا۔ گناہ کی تاثیر کو ختم کرنے کے لیے قربانی کی ضرورت تھی، اور وہ بھی ایسی قربانی جو بے عیب ہو، کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ ہاللیلویا! کتنے لوگ کھوئے ہوئے تھے جن کو یسوع مسیح نے ڈھونڈ لیا؟ ذرا اپنے ہاتھوں کو لہرائیے۔ ہاللیلویا! زوردار تالیاں یسوع مسیح کے لیے جو ہمارا اچھا کر رہا ہے، اور ہماری اس کی بھیڑ ہیں۔ پریز جیسس۔ عزیزو، آپ کو پتہ ہے پیدائش 3 باب اس کی 15 آیت میں ایک نبوت باغ عدن میں بھی کہی گئی تھی۔ کیا آپ جانتے ہیں وہ کیا نبوت تھی؟ وہ نبوت جو باغ عدن میں کہی گئی تھی، وہ نبوت، وہ پیشن گوئی خود خداوند خدا نے کی تھی۔ وہ نبوت تھی، میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ باغ عدن میں یہ نبوت ہوئی تھی، اور گتسمنی باغ میں یہ نبوت پوری ہو گئی۔ ہاللیلویا! کچل ڈالا آج میرے خدا میں یسوع مسیح نے اس ابلیس کے سر کو، جو ہمیں ڈراتا دھمکاتا اور گناہوں میں انگیلتا تھا۔ آج میرے اور آپ کے یسوع نے آزاد کیا ہمیں۔ زوردار تالیاں یسوع مسیح کے لیے۔ پریز جیسس۔ عزیزو، آپ کو پتہ ہے یسوع مسیح کو 6 عدالتوں میں حاضر کیا گیا تھا۔ گرفتاری کے بعد ایک نہیں بلکہ 6 عدالتوں میں لے جایا گیا تھا۔ رات کے اندھیرے سے صبح کی روشنی تک دنیا کی ہر ایک طاقت نے اس کو جھکانے کی کوشش کی تھی۔ ان میں 3 یہودی عدالتیں اور 3 رومی عدالتیں تھیں۔ سب سے پہلے اس کو حنا سردار کہن کے پاس لے جایا گیا، اس کے بعد اس کو قیافہ کے پاس لے جایا گیا، اور اس کے بعد اس کو صدر عدالت کے سامنے پیش کیا گیا۔ ان عدالتوں میں وہ اس پر جھوٹے الزام لگاتے ہیں، کفر کے الزام لگاتے ہیں، اور جھوٹے گواہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر صبح ہوتے ہی اس کو پیلاطوس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ پیلاطوس اسے ہیرودیس کے پاس بھیجتا ہے، اور ہیرودیس اس کا مذاق اڑا کر اسے واپس پیلاطوس کے پاس بھیجتا ہے۔ عزیزو، سوچئے 6 عدالتیں اور اپنے زمانے کے بہترین جج، اور کوئی بھی خداوند یسوع مسیح میں گناہ ثابت نہ کر سکا۔ ہاللیلویا! ہاللیلویا! کوئی بھی اس پہ گناہ ثابت نہ کر پایا۔ پیلاطوس نے خود کہا کہ میں اس میں کوئی جرم نہیں پاتا۔ ان سب کے باوجود اس بے گناہ کو صلیب دیا گیا۔ یہ اس کے ساتھ انصاف نہیں تھا، بلکہ یہ خدا کی عظیم قربانی تھی۔ جانتے ہیں عزیزو کہ یسوع مسیح نے اس سزا کو کیوں قبول کیا؟ کیونکہ عدالت میں وہ میری اور آپ کی جگہ کھڑا ہوا تھا۔ ہاللیلویا! اس نے ہماری سزا کو اپنے اوپر لے لیا، جس نے میری اور آپ کی خاطر موت کو گلے لگایا۔ 6 عدالتوں سے وہ بے قصور ثابت ہوا، لیکن اس نے پھر بھی اس سزا کو قبول کیا، کیونکہ ان عدالتوں میں مجرم خداوند یسوع مسیح نہیں بلکہ آپ اور میں تھے۔ آج جو سزا ہمارے خداوند یسوع مسیح نے لی، وہ سزا میرے لیے اور آپ کے لیے تھی، لیکن میرے یسوع مسیح نے ہمیں اس سزاؤں سے کیا کیا؟ آزاد کیا ہے۔ ہاللیلویا! عزیزو، یسوع مسیح سے پہلے جتنے بھی آئے، کوئی ہمیں نجات نہیں دے سکتا تھا، کیونکہ یسوع خود کہتے ہیں جو میرے سے پہلے آئے وہ سب چور اور ڈاکو تھے۔ کون ہے جو اس میں گناہ ثابت کرے؟ وہ تو ہمارے گناہوں کے باعث چھوڑا گیا۔ یوں خدا نے اپنا تقاضے عدل پورا کیا، وہ گناہگار کو سزا دیے بغیر نہیں چھوڑتا۔ یہ کلمہ مسیح کا اعلان ہے، آئے گناہگار انسان، میں تیرے لیے چھوڑا گیا۔ یسوع مسیح نے پوری دنیا میں خود کو اکیلا اور تنہا محسوس کیا، تو پکار اٹھا، آئے میرے خدا، آئے میرے خدا،
तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। अजीज़ों, जब सर पर बाप का साया ना हो तो उसे क्या कहते हैं? उसे यतीम कहते हैं। उस वक्त मेरे और आपके यीशु की यही हालत थी। हालेलुया। इस कलाम के वसीले खुदा उन सबको बरकत दे। आखिर में एक शेर कहना चाहूँगी, बादशाह वो नहीं जिसके सर पर ताज हो, बादशाह वो नहीं जिसके सर पर ताज हो, बल्कि बादशाह वो है जिसका दिलों पर राज हो। आमीन।